दोस्तों, आप देख रहे हैं सी कहानी, जहां हर कहानी के पीछे एक राज छुपा होता है। कभी कभी एक तस्वीर सिर्फ एक लम्हा महफूज नहीं करती, बल्कि अपने अंदर एक ऐसा राज छुपा लेती है जिसे दुनिया बरसों बाद भी हल नहीं कर पाती। आज की वीडियो में हम आपको ऐसी 10 हकीकी तस्वीर दिखाएंगे जिनके पीछे छुपी कहानियाँ हैरान भी करती हैं और कई सवाल भी छोड़ जाती हैं। लेकिन याद रखें, जहाँ किसी तस्वीर के बारे में हकीकत वाज़िया है, हम वही बताएंगे, और जहाँ सिर्फ नज़रियात मौजूद हैं, वहाँ हम इसे हकीकत के तौर पर पेश नहीं करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ब्लिस, दुनिया की मशहूर तरीन वॉलपेपर तस्वीर। शायद आपने ये तस्वीर सैकड़ों बार देखी हो। सब्ज़ घास, नीला आसमान और सफ़ेद बादल, यही वो तस्वीर थी जो बरसों तक कंप्यूटर्स पर वॉलपेपर के तौर पर नज़र आती रही। बहुत से मशहूर लोगों का ख्याल था कि ये तस्वीर कंप्यूटर से बनाई गई है, लेकिन हकीकत इससे भी ज़्यादा हैरानकुन है। ये एक हकीकी तस्वीर थी जो एक फ़ोटोग्राफ़र ने अमेरिका में खींची थी। बाद में इसी तस्वीर को एक मशहूर कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम के वॉलपेपर के तौर पर इस्तेमाल किया गया, और ये दुनिया की सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली तस्वीर में शामिल हो गई। हैरान की बात यह है कि आज वो जगह पहले जैसी नज़र नहीं आती। अब जिस तस्वीर की बारी आ रही है, इसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। सन 1964 एक शख्स अपनी बेटी की तस्वीर खींच रहा था। सब कुछ बिल्कुल मामूल के मुताबिक था, लेकिन जब तस्वीर डेवलप हुई तो बच्ची के पीछे एक सफ़ेद लिबास पहनी इंसानी शक्ल नज़र आई। तस्वीर लेने वाले शख्स ने दावा किया कि वहाँ इस वक्त कोई मौजूद नहीं था। ये तस्वीर अखबारों तक पहुँच गई। कुछ लोगों ने कहा ये कोई खलाई मखलूक थी, जबकि फ़ोटोग्राफी के माहिरीन ने कहा कि मुमकिन है ये रोशनी, ज़ाविये या पस मंज़र में मौजूद किसी शख्स की वजह से ऐसी दिखाई दिया हो। आज भी इस तस्वीर पर बहस जारी है, लेकिन अभी असल हैरत बाकी है। अगले हिस्से में हम ऐसी तस्वीरों की बात करेंगे जिनमें एक पुरस्कार खातून, एक खौफनाक सीढ़ी और एक ख़ानदानी तस्वीर शामिल है, जिन्होंने लाखों लोगों को हैरान कर दिया। अब तक हमने ऐसी तस्वीर देखी थी जिनकी कुछ न कुछ वजाहत मौजूद है, लेकिन अब जिन तस्वीर का जिक्र होने वाला है वो आज भी दुनिया में बहस का मौजू है। सन 1959 में अमेरिका के एक ख़ानदान ने अपने नए घर में खुशी के मौका पर एक यादगार तस्वीर खिंचवाई। तस्वीर में ख़ानदान के 4 अफराद मुस्कुरा रहे थे। सब कुछ बिल्कुल मामूल के मुताबिक था, लेकिन जब तस्वीर तैयार हुई तो एक अजीब चीज़ ने सबको हैरान कर दिया। तस्वीर के ऊपरी हिस्से में ऐसा लग रहा था जैसे कोई इंसानी जिस्म छत से लटक रहा हो। घर वालों का कहना था कि तस्वीर लेते वक्त वहाँ ऐसा कुछ भी मौजूद नहीं था। ये तस्वीर आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया में मशहूर हो गई। कुछ लोगों ने इसे गैर मामूली वाक़या करार दिया, जबकि फ़ोटोग्राफ़ी के माहिरीन का कहना था कि ये डबल एक्सपोजर फिल्म की खराबी या जानबूझकर की गई एडिटिंग भी हो सकती है। आज तक इस तस्वीर की हकीकत पर मुकम्मल इत्तफ़ाक़ नहीं हो सका। अब हम बात करते हैं दुनिया की सबसे मशहूर मुबैना घोस्ट फ़ोटो की। सन 1936 में 2 फ़ोटोग्राफ़र एक कदीम महल में तस्वीर ले रहे थे। अचानक उन्होंने सीढ़ियों पर
ایک دھندلی سی خاتون جیسی شکل دیکھی اور فوراً تصویر لے لی۔ جب تصویر سامنے آئی تو واقعی سیڑھیوں پر سفید لباس میں ایک دھندلی شخصیت نظر آ رہی تھی۔ اس تصویر کو دنیا بھر کے اخبارات نے شائع کیا۔ کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا کہ یہ محل میں رہنے والی ایک تاریخی خاتون کی روح ہے، لیکن کئی ماہرین نے اسے روشنی کے انعکاس یا کیمرے کی تکنیکی خرابی قرار دیا۔ آج بھی یہ تصویر پراسرار تصاویر کی فہرست میں شامل کی جاتی ہے۔ بابو شاکا لیڈی 22 نومبر 1963 امریکہ میں ایک تاریخی سانحہ پیش آیا۔ اس واقعے کی تصاویر اور ویڈیوز میں ایک ایسی خاتون نظر آئیں جو سر پر اسکارف باندھے ہوئے مسلسل کیمرہ استعمال کر رہی تھیں۔ بعد میں تفتیش کاروں نے کوشش کی کہ اس خاتون کی شناخت کی جائے، کیونکہ ممکن تھا کہ ان کے کیمرے میں اہم شواہد موجود ہوں، لیکن حیرت انگیز طور پر وہ خاتون کبھی سامنے نہیں آئیں اور ان کی شناخت آج تک یقینی طور پر معلوم نہیں ہو سکی۔ اسی لیے بابو شاکا لیڈی تاریخ کی سب سے مشہور پراسرار افراد میں شمار کی جاتی ہے۔ اب صرف 5 تصاویر باقی ہیں اور ان میں سے ایک ایسی ہے جسے دیکھ کر لاکھوں لوگ خاموش ہو گئے تھے۔ اس تصویر کے پیچھے چھپی حقیقت انتہائی افسوسناک تھی، جبکہ ایک اور تصویر آج بھی دنیا کے بڑے رازوں میں شمار ہوتی ہے۔ اب تک آپ نے ایسی تصاویر دیکھی ہیں جن پر آج بھی بحث جاری ہے، لیکن اب جن تصویروں کا ذکر ہونے والا ہے ان میں سے ایک تصویر ایسی ہے جس نے پوری دنیا کو خاموش کر دیا تھا۔ سن 1976 امیٹویلے ہاؤس میں ہونے والے ایک مشہور واقعے کے بعد کئی تفتیش کار اس گھر کی تصاویر لینے گئے۔ بعد میں سامنے آنے والی ایک تصویر میں ایسا دکھائی دیا جیسے ایک چھوٹا بچہ دروازے کے پیچھے سے جھانک رہا ہو۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ تصویر لینے والوں کا کہنا تھا کہ اس وقت کوئی بچہ موجود نہیں تھا۔ کچھ لوگوں نے اسے غیر معمولی واقعہ قرار دیا۔ دوسری طرف ناقدین کا کہنا تھا کہ یہ کسی شخص کا عکس، روشنی کا اثر یا تصویر کی غلط تشریح بھی ہو سکتی ہے۔ اسی وجہ سے آج بھی اس تصویر کے بارے میں کوئی حتمی اتفاق موجود نہیں۔ 11 ستمبر 2001 دنیا کے لیے ایک ایسا دن جسے شاید کبھی فراموش نہیں کیا جا سکے۔ اسی دن ایک فوٹوگرافر نے ایک ایسی تصویر کھینچی جو بعد میں پوری دنیا میں مشہور ہو گئی۔ اس تصویر میں ایک ایسا شخص بلندی سے نیچے گرتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ تصویر خوفناک نہیں بلکہ انتہائی دردناک انسانی حقیقت کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ اس شخص کی شناخت کے بارے میں مختلف دعوے کیے گئے، لیکن مکمل یقین کے ساتھ کچھ کہنا مشکل رہا۔ یہ تصویر آج بھی جنگ، دہشت گردی اور انسانی المیے کی ایک طاقتور علامت مانی جاتی ہے۔ آپ نے شاید محسوس کیا ہوگا کہ کچھ راز وقت گزرنے کے باوجود حل نہیں ہو پاتے۔ امریکی صدر کے قتل کے بعد لی گئی تصاویر میں ایک خاتون مسلسل کیمرہ استعمال کرتی دکھائی دیتی ہے۔ تفتیش کاروں کا خیال تھا کہ اس کے پاس اہم شواہد ہو سکتے ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر وہ خاتون کبھی سامنے نہ آئیں۔ آج بھی کوئی یقین سے نہیں جانتا کہ وہ کون تھی یا ان کے کیمرے میں کیا ریکارڈ ہوا تھا۔ اب صرف وہ تصاویر باقی رہ گئی ہیں۔ ان میں سے ایک کو دنیا کی سب سے مشہور مبینہ پراسرار تصویر کہا جاتا ہے، جبکہ آخری تصویر کی حقیقت آج بھی لوگوں کو حیران کر دیتی ہے۔ 1936 میں 2 فوٹوگرافر ایک قدیم برطانوی محل میں تصاویر لے رہے تھے۔ اچانک انہوں نے سیڑھیوں پر ایک دھندلی سی انسانی شکل دیکھی۔ انہوں نے کیمرے کا بٹن دبایا
जब तस्वीर सामने आई तो वाकई ऐसा महसूस हो रहा था जैसे एक खातून सफ़ेद लिबास में सीढ़ियों से नीचे आ रही हो। ये तस्वीर दुनिया भर के अखबारात में शाया हुई और बहुत मशहूर हो गई। कुछ लोगों ने इसे रूह की तस्वीर करार दिया, जबकि फ़ोटोग्राफ़ी के माहिरीन ने रोशनी, कैमरे की तकनीकी खराबी या दीगर बसरी असरात को मुमकिना वजह बनाया। आज भी ये तस्वीर की हकीकत हर कोई हतमी इत्तेफाक मौजूद नहीं। और अब इस फहरिस्त की सबसे मशहूर और सबसे ज़्यादा असर छोड़ने वाली तस्वीर 11 सितंबर 2001 को ली गई ये तस्वीर एक ऐसे इंसान को दिखाती है जो जलती हुई इमारत से नीचे गिरता हुआ नज़र आता है। ये तस्वीर खौफ पैदा करने के लिए नहीं बल्कि एक अजीम इंसानी सानही की याद दिलाती है। इस तस्वीर ने पूरी दुनिया को सोचने पर मजबूर कर दिया कि बाज़ औक़ात एक तस्वीर हज़ारों अल्फाज से ज़्यादा गहरा असर रखती है। ये आज भी तारीख़ की ताकतवर तस्वीरों में शुमार की जाती है। हमने आज ऐसी तस्वीर देखी जिन्होंने दुनिया भर में लोगों को हैरान किया। कुछ तस्वीरों की साइंसी या मंतकी वजाहत मौजूद है और कुछ के बारे में आज भी मुख्तलिफ नज़रियात पाए जाते हैं, लेकिन एक बात ज़रूर सच है, ये तस्वीर अपने अंदर एक कहानी छुपाए होती है। अब आप हमें कमेंट में बताएं कि इन 10 तस्वीर में से कौन सी तस्वीर ने आपको सबसे ज़्यादा हैरान किया। अगर आपको ऐसी ही हकीकी पुरस्कार कहानियाँ, तारीख़ी राज और दिलचस्प वाक़यात पसंद हैं तो हमारे चैनल सीक्रेट कहानी को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हैं अगली वीडियो में।